बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद इशफाक अंसारी एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया चैनल। सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए अपडेट्स लेकर हाजिर हूं। जैसा कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया होगा कि ग्रुप इंश्योरेंस के हवाले से आज हमने ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर करनी है। बहुत सारे दोस्तों के सवाल थे और उन सवालों का जवाब आज की वीडियो में हमने देना है कि कुछ आंसर मैं कोशिश होती है कि मैं ऑन द स्पॉट जब आप मैसेज करते हैं या आप किसी किस्म का कोई कमेंट करते हैं मैं दे दूं, मगर बहुत सारे कमेंट्स जो हैं वो इतने अच्छे एलेबोरेट नहीं किए जा सके, उनको समझाया नहीं जा सकता क्योंकि तहरीर लंबी होती है, टाइम लिमिटेड होता है, तो मैं ज़्यादा ब्रीफली आपको वहाँ पर नहीं बता सकता। तो आज हम ग्रुप इंश्योरेंस के हवाले से बात करेंगे। ये जो 10, 5, 15, 20 लाख का जो चल रहा है सिस्टम कि दोस्त कह रहे हैं जी ग्रुप इंश्योरेंस जो है वो मिलेगी, किसको मिलेगी किसको नहीं मिलेगी। सोशल मीडियाज़ पर एक तूफ़ान बरपा है, बहुत सारे दोस्त अहबाब जो हैं वो इस हवाले से सवाल कर रहे हैं कि जी ग्रुप इंश्योरेंस बेसिकली मिलनी किसको है। पुराने पेंशनर्स को, कोई कह रहा है जी मैं 1985 में रिटायर्ड हुआ, कोई कह रहा है 1990 में रिटायर्ड हुआ, कोई 2021-22 में हुआ, कोई 1999 में हुआ, कोई डिफरेंट जो है वो अपनी जो रिटायरमेंट की डेट्स पूछ रहे हैं कि इस डेट पर अगर रिटायर होंगे तो मिलेगा नहीं मिलेगा, और इसके हवाले से वो लॉस क्या है और जो कानूनी नुक्ता नज़र है उसको भी समझने की कोशिश करेंगे। मगर उससे पहले आप सब दोस्तों से एक रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक भी कर दिया करें। तकरीबन 89% दोस्त हैं जो हमें वॉच करते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते। आपका यहाँ से कुछ नहीं जाना, मगर कम्युनिटी हमारी जो है वो बढ़ जाएगी। तो आप यहाँ पर ब्लैक कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसको लाजमी प्रेस करें। अगर आप कर दें तो छोटा सा कमेंट डन का भी कर दें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। दौरान सर्विस अगर कोई बंदा वफात पा जाता है, कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है और वफात पा गया, तो उसको ग्रुप इंश्योरेंस में से कुछ रकम जो है उसके जो भी अहलो अयाल होंगे, उसकी बीवी होगी या बच्चे होंगे, उनको दी जाएगी। ज़्यादा बेबियाँ हैं तो सब में बराबर। दूसरी सूरत ये होती है कि अगर रिटायरमेंट के बाद आप 5 साल में अल्लाह ना करे कोई ऐसी आफत आती है जिससे आपकी वफात हो जाती है, तो फिर भी ग्रुप इंश्योरेंस से कुछ रकम जो है वो आपके जो भी अहलो अयाल होंगे, आपके पेरेंट्स होंगे या आपकी बीवी होगी या कोई भी होगा, तो उसको वो रकम अदा कर दी जाएगी। ये जो वो रकम होती है जो कि आपकी ही तनख्वाह में से कटौती की जाती है, इसकी डिफरेंट रेशो होती है, वो मैं आपको लास्ट पे क्लियर करूँगा। ये वो रकम है जो कि तनख्वाह से कटौती हुई और आपकी जमा हुई, उस पर इंटरेस्ट बना और उसके बाद आपको अदा कर दी गई। कुछ ऐसे हैं हमारे सूबे जो कि बैक वक्त फौरन इस रकम को रिटायरमेंट के बाद अदा कर देते हैं, जिनमें केपीके और बलूचिस्तान। वो इस इंतज़ार में नहीं रहते कि किसी की डेथ हो, वो इस इंतज़ार में नहीं रहते कि दौरान सर्विस कोई वफात पा जाए। वो जैसे ही आप रिटायर्ड हुए वो यकमुश्त आपकी रकम जो है वो आपके हाथ में देते हैं। ये केपीके और बलूचिस्तान का तर्ज अमल है और इसी मुतालबे को पंजाब, वफाक और सिंध के मुलाजमीन जो हैं वो इसी नुक्ता नज़र पर बात कर रहे हैं। जी जो पैसे हमारे कटे हैं, क्यों हमारी मौत का अल्लाह ना करे किसी को ऐसे मौत आए, मगर ये एक हकीकत है कि क्यों मौत का इंतज़ार करते हैं कि कोई वफात पाएगा तो फिर देनी है। तो जो पैसे कटे हैं वफाक, पंजाब और सिंध के मुलाजमीन का हक है, उनको दिया जाए। और इसी हक के इसी मुतालबे को पेश नज़र रखते हुए कौमी असम्बली में एक बिल पेश किया गया जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म से, क्योंकि वहाँ पर एक पटिशन चल रही थी, उस पटिशन को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने कहा है जी कौमी असम्बली में ऑलरेडी एक बिल है, वो जब तक निबटता नहीं है आप कोई भी पटिशन दायर नहीं कर सकते। बिल जो है वो आगा सैयद रफ़ीउल्लाह साहब ने, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, उन्होंने ग्रुप इंश्योरेंस और बेनीवोलेंट फ़ंड के हवाले से एक बिल पेश किया हुआ है। वो काफ़ी देर हो गई है,
اس بل پر اجلاس بھی ہوا، اس کو ابھی بھی پینڈنگ ہے وہ، اب جو ہے وہ آ کر اس میں تھوڑا بہت ہلچل ہوئی ہے۔ یہ چیز کلیئر کی گئی کہ اب یہ رقم کن کو ادا کرنی چاہیے، کون سے ادارے جو ہیں وہ جب کوئی بندہ ریٹائرڈ ہوتا ہے تو اس ریٹائرمنٹ کے دوران اس بندے کو فوری ملنی چاہیے، اور یہ اس کا حق ہے۔ کیوں انتظار کرتے ہیں کہ اس کی وفات ہو پھر ہم ان کے جو ہے وہ جو اہل و عیال ہیں ان کو دیں؟ تو ایسا سسٹم نہیں ہونا چاہیے۔ حکومت نے اس حوالے سے ایک چھوٹا سا جو ہے وہ گراف بنایا کہ جی اگر آپ کی سروس جو ہے وہ مکمل ہوگی، آپ ریٹائر ہونے والے ہیں، تو آپ کو اسکیل 1 سے لے کر اسکیل 10 تک، اور اسکیل 11 سے لے کر 16 تک، اور 16 سے لے کر 22 تک تقریباً انہوں نے رقم جو ہے وہ کلیئر کر دی کہ یہ آپ کو اماؤنٹ ملے گی۔ اب یہ اماؤنٹ جو ہے، اب اسی پہ جا کے سوال کھڑے ہو گئے، جی یہ کن کو ملے گی؟ جو ریٹائرڈ ہوں گے ان کو ملے گی، جو ریٹائرڈ ہو چکے ہیں ان کو ملے گی، یا پرانے پینشنرز جو ہیں وہ 1980s کے جو ہیں ریٹائرڈ ہو چکے ہیں کہ ان کو بھی ملے گی؟ ان تمام سوالوں میں آگے جا کے نا پنجابی جی کہتے ہیں گنجلا شروع ہو جاتی ہیں، تو پنجابی میں وہ بات میں آگے کلیئر کروں گا آپ کو کہ ان گنجلا نو جرا بڑا آسانی سے آپ اس کو سیپریٹ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ اس کے لیے حکومت نے اسی کام کو کلیئر کرنے کے لیے 90 دن کا ٹائم لیا ہے۔ اب وہ کہتی ہے کہ ہم نے ایک ٹیم جو ہے وہ آڈٹ ٹیم جو ہائر کی ہے، اور وہ ٹیم جو ہے وہ اس پر ورک کر رہی ہے، 90 دن کے اندر اندر ہم اس کو کلیئر کر دیں گے کہ یہ بیسیکلی ملنے کن کو، یہ پرائیویٹ ملازمین کو ملے گی، یہ قانون ان کے لیے ہے، کیا یہ سرکاری ملازمین کے لیے ہے؟ اگر سرکاری ملازمین کے لیے ہے، کیونکہ قانون جب بنتا ہے تو اس پہ سارے عمل درآمد ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ پرائیویٹ کے لیے اور ہوگا اور گورنمنٹ کے لیے اور ہوگا، ڈفرینٹ جو ہے وہ ریشو، ایسا نہیں ہے۔ اب یہ جو ہے وہ بات کلیئر کرنے میں کہ یہ ملے گی کن کو، بیسیکلی دیکھیں جی لڑائی ہی اس چیز کی ہے، بات ہی اس چیز کی ہوتی ہے کہ جو بندہ جو ہے جس کے پیسے کٹ رہے ہیں تو آپ اس کا انتظار کر رہے ہیں، جی اس کو وفات ہوگی تو پھر اس کو دیں گے، اگر نہیں ہوتی تو وہ ہضم۔ تو اس چیز کی لڑائی تھی کہ وہ اس کو پیسے اس کے واپس کیے جائیں۔ تو جس بندے کی کٹوتی ہوئی ہے، چاہے وہ 90s میں ہوا ہے، 2021 22 23 میں ریٹائر ہوا، یا اب ہونے والا ہے، ان سب کو اگر قانونی طور پر دیکھا جائے تو یہ ملنی ہی ملنی ہے۔ باقی اس نقطہ نظر کو، اس چیز کو کلیئر ابھی حکومت نے نہیں کیا، 90 دن کا ٹائم مانگا ہے، اور اس سے پہلے کچھ دوست آپ یہ کہہ رہے ہیں جی سب ملے کو ملے گی، اپلائی کریں، فلانا بھی اپلائی کرے، فلانا بھی اپلائی کرے۔ اور اللہ کے بندو، ابھی تو قانون بنا نہیں ہے، کوئی نوٹیفیکیشن نہیں آیا، حکومت نے خالی اعلان کر دیا ہے اور آپ اس بتی کے پیچھے لگ گئے ہیں۔ تو ابھی انتظار کریں، دیکھیں آگے ہوتا کیا ہے۔ فیوچرز پلاننگ حکومت کر رہی ہے، یہ جب قانون بنے گا تو یہ سب سے پہلے اس بل کو پیش کیا جائے گا، دوبارہ پھر بنانے کے بعد ہماری قومی اسمبلی میں، وہاں سے پاس ہوگا، سینٹ میں جائے گا، صدر صاحب سائن کریں گے، دین جو ہے اس کی اپروول ہوگی۔ تمام چیزوں کے بعد ہی یہ قانون بنتا ہے، اس سے پہلے جتنا مرضی شور کر لیں، یہ جو کسی کام کا نہیں ہے، درخواستیں دے دیں، کسی کام کی نہیں ہے۔ انتظار کریں، انشاءاللہ پازیٹیو رزلٹ آئے گا۔